बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब के साथ एक रूटीन से वीडियोस होती हैं, हर टॉपिक पे हम डिस्कस करते हैं। मगर आजकल जो माहौल बना हुआ है वो जंगों का माहौल बना हुआ है, और उसके अलावा उसके हिसाब से डॉक्टर साहब की क्या रीडिंग है वो भी हमने लेनी है। क्या ये जंग बहुत बड़े पैमाने पे फैलने वाली है? क्या ये जंग दुनिया में फैलने वाली है? और इसके वजह से दुनिया में किस किस चीज़ का बहरान आ सकता है, ये भी पूछूंगा। और डॉक्टर साहब ने तवील अरसा पहले, या कुछ अरसा पहले ही कह सकते हैं कि डॉक्टर साहब ने रीडिंग दी थी कि पानी में जंगों के हवाले से, और आपने देखा कि किस तरह पानी में जंगे। और डॉक्टर साहब ने रासुल गौल का जिक्र किया था जो 1800 साल बाद एक्टिव होता है और कभी डीएक्टिव होता है, मगर अब डॉक्टर साहब ने बताया था कि वो एक्टिव है और जिसकी वजह से ये चीज़ें हो रही हैं। और उसके अलावा ये क्लिप देखिए डॉक्टर साहब ने क्या कहा था। क्योंकि अली खामेनाई साहब जो हैं उनकी जान को तो खतरा है, जाहिर है जंग है। हाँ जी। मगर ये है कि वो करेगा इसलिए नहीं, हाँ जी। क्योंकि उसको पता है कि बैकफायर करेगी ये चीज, ईरान जो है रिटेलिएट करेगा। ठीक है। ईरान जो है वो पहले भी आपने देखा है कि चुप था तो चुप था, फिर वो अपनी यही पे है तो उसने बता दिया कि भाई वो क्या है। 6 महीने तक वो कंटिन्यूस जो है ना अपने पुराने स्टॉक के साथ इनको निमट सकता है। अभी नया स्टॉक जो रखा हुआ ना उसने, वो अलग है ईरान का। हाँ, वो आखिर की तरफ जाएगी तो जंगें किस तरीके से शुरू होंगी, ये बात वही है। अमेरिका जिस टाइम पे आएगा ना, आप समझ लें कि तीसरी आलमी जंग प्रॉपर शुरू हो जाएगी मखलूक में। उनके लिए ये फाइनल कॉल का साल है। ठीक है। पाक अमेरिका और तिजारत की बातें हो रही हैं, वायदे भी हो रहे हैं, तो आपको लगता है कि आगे कोई बड़ी तिजारत होगी इनके साथ? अभी तो डॉक्यूमेंटेशन चल तो क्या करता है, मत मार देता है। हाँ। बंदे की, बंदा था तो फिर जलील होता फिरदा। बिल्कुल ठीक है। ये सरबराहान मुमलिकत जो है इस दुनिया में, जो भी है जो जुल्म करते हैं, ठीक है, जिनके जुल्म को महसूस किया जाता है अल्लाह की मखलूक में, उनके लिए ये फाइनल कॉल का साल है। ठीक है। पाक अमेरिका और तिजारत की बातें हो रही हैं, वायदे भी हो रहे हैं। अगला ट्रम्प जो है, या आप याहू कह लें, नितिन याहू या नरेंद्र मोदी, हमने इन तीनों के जो जायचे बनाए थे, हाँ जी, इनमें कॉमन चीज ये थी कि तीनों नफसियाती मरीज हैं। बिल्कुल ठीक है ना, बिल्कुल। तीनों बेचारे पगला गए हैं। पगला गए पगला गए हैं। अल्लाह ताला जिस वक्त जलील करने पे आ जाता है ना, बिल्कुल, तो क्या करता है, मत मार देता है। रासुल गौल भी साथ साथ इसी के रासुल गौल इस टाइम पे फुली एक्टिव है। जंगें बढ़ेंगी अभी, ठीक है, शदीद तरीन होंगी। और जो लोग जुल्म करके हुकूमतें चला रहे हैं ना, ये उनके लिए लम्हा फिक्रिया है। उनको कुदरत लपेटने वाला इसमें, एक तो चले पानी वाले मामला, पानी में जंगें, फिर कुदरती आफात में बिजली का गिरना, ठीक है, वो नजर आ सकता है। उसके बाद जनाब अली कहत साली जो है वो हो सकती है। रासुल गौल जो है ना, ये कत्ल गारत से रिलेटेड है, जंगों से रिलेटेड है। खुदकुशियों का रुझान बढ़ सकता है। लोग जो हैं इस आप कहना चाहिए फ्रेम ऑफ माइंड में आ सकते हैं कि यार क्या हो रहा है दुनिया। इसराइल अब मुनाफकत करेगा, कोई दोबारा ईरान पे हमला करेगा। आप ये देखें, मेरा ख्याल 12 दिन या 14 दिन का सीज फायर था ना, हाँ जी, उसने अपना काम शुरू कर दिया है फिर से। ठीक है, वो करेगा ही करेगा, फिर ईरान से मुंह की खाएगा। अगर मुस्लिम कंट्रीज की बात करें तो ये एक होंगे। अगला सवाल कर लें। वैसे ये सवाल नाराज हो जाते हैं ना फिर लोग, बात करते हैं आज तक क्या हुआ। अगर ऐसी बात होती तो फिर फलस्तीन पे कुछ होता। नाज़रीन, आपने क्लिप देखा और डॉक्टर साहब ने बताया था कि जी पानी में जंगें और रासुल गौल की वजह से ये मसले मसाइल आएंगे। और जंग 2027 में जंग अजीम का भी जिक्र डॉक्टर साहब ने किया था। क्या अल्लाह खैर करे, किसी जंग अजीम होने वाली है, अल्लाह ना करे ये कुछ हो, क्योंकि जंग कौन सी अच्छी चीज़ होती है, बात होती है। उसके अलावा ईरान अभी तक साबित कदमी से खड़ा है। क्या ट्रम्प बैक फुट पे जाना चाह रहा है और
جا نہیں پا رہا. اس کے علاوہ اسپین کے حوالے سے بھی بات کروں گا, عربوں کے حوالے سے بھی بات کروں گا, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں وہ ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کروں گا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ اللہ کا شکر ہے. آپ کا کیا حال ہے بھٹی صاحب؟ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ سر. سر ریڈنگ ہماری ہوتی ہیں جی. ٹھیک, مگر عوام جو سی ہے نا ہمارے سے مطمئن نہیں ہوتی, تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. اب چیزیں ان کو پروف کے طور پہ بتانی پڑتی ہیں کہ بھائی یہ چیز ٹھیک ہوئی تھی. اب آپ نے پانی کی جنگ کے حوالے سے بات کی, پانی میں جنگ, اور زمینی جنگ کے حوالے سے ابھی آپ نے بتایا تھا کہ مگر ابھی زمینی جنگ جو سی ہے ٹل گئی ہے, مگر میزائل کی جنگ تو ابھی چل رہی ہے. یہ سر جنگ کا مستقبل آگے کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا خالق ہے, مالک ہے, معبود ہے, اور بے شک اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی ذات ایسی نہیں ہے کہ جو سب کچھ جانتی ہو. عالم الغیب سوائے اللہ رب العزت کے اور کوئی بھی نہیں ہے. بے شک. ذائچے کو غیب کا علم سمجھنا یا کنونس کرنے کی کوشش کرنا کہ جی جو میں نے کہہ دیا ہے وہی حرف آخر ہے, یہ دونوں چیزیں شرک میں آ جاتی ہیں. بے شک بالکل. ذائچہ ایک علم ہے, ایسٹرالوجی قدیم ترین علوم میں سے ہے, جس کو پڑھ کے ہی ہم نے بتانا ہے. پڑھ بالکل لکھا ہوا آلریڈی, ہاں کوشش بالکل کرنی ہے کہ بالکل. اس میں ہے کیا, اور جو سمجھ آ جاتا ہے وہ بتا دیتے ہیں. اللہ چاہے تو وہ ہو جاتا ہے, اللہ نہ چاہے تو نہیں ہوتا. سب بالکل کچھ اللہ کے چاہنے سے ہوتا ہے. بالکل. اپنے ایمان کا حصہ ایک مومن مسلمان کو اس کو نہیں بنانا چاہیے, علم کے طور پر ڈیل کریں. ٹھیک ہے. اچھا, اب بات یہ ہے بھٹی صاحب کہ یہ جو ٹائم چل رہا ہے نا, آپ نے راس الغول کا ذکر کیا ہے, وہ 1800 سال کے بعد ایکٹیو نہیں ہوتا. 1800 سال وہ ذائچے کے ایک گھر میں رہتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. جس طرح مثال کے طور پہ سورج ایک ماہ رہتا ہے, پھر اگلے گھر چلا جاتا ہے, پھر اگلے گھر. ٹھیک ہے. وہ اسی طرح پورا ایک سال کمپلیٹ کرتا ہے. تو یہ جو ہیں, یہ جو راس الغول ہے نا, یہ ایکٹیو ہے, اور یہ موجود ہے اس وقت ٹورس میں, ٹھیک ہے, بٹسور میں, جہاں پہ آلریڈی راہو جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہوا ہے, اور یہ جو ہے کنجنکشن یہ لیتھل ہے. راس الغول اور راہو کی جو کنجنکشن ہے نا, لیتھل ہے. لیتھل سے مراد یہ ہے کہ دنیا میں ہم 2024 سے راس الغول پہ بات کرتے آ رہے ہیں کہ جنگیں بڑھیں گی, قتل و غارت, دہشت گردی, خون خرابہ, یہ لے کے آتے ہیں دو پلانٹس. یہ جو راہو ہے یہ میگنیفائی کرتا ہے, بڑھاتا ہے اس کو, ٹھیک ہے, اور یہ جب ایکٹیو ہوتا ہے راس الغول تو اس طرح کے حالات دنیا میں پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. سب یہ اللہ کے حکم سے چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. مگر ایک بات ذہن میں رکھیں کہ جو ہے نا زیادہ تر جو تباہی آتی ہے نا انسان کی زندگی میں, وہ خود لے کے آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو نہیں یہ کرنا ہوتا. اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں صحیح اور غلط دونوں بتا دی ہیں. اب انسان کا اپنا ہے نا اختیار, ٹھیک ہے, کہ وہ جو اڈاپٹ کر لے. بہرحال اب یہ زمینی برج کے اندر ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو کنجنکشن 2000 سال کے بعد ہو رہی ہے سیٹن کی اور نیپچون کی, یہ پرابلمٹک ہے. ٹھیک ہے. پھر نیپچون, پلوٹو, یورینس 2024 سے یہ ایکٹیو ہونے شروع ہوئے ہیں. اب یہ طاقت پکڑ رہے ہیں. یہ سیٹن جو ہے ایریز میں بیٹھا ہوا ہے, اس کے بعد اس کے ساتھ وینس کنجنکٹ ہو گیا ہے, نیپچون اس کے ساتھ کنجنکٹ ہو گیا ہے. دنیا بھر میں جو ظالم سیاستدان, ظالم حکمران ہیں, ان کے لیے وہ بگل بجنے والا. ٹھیک ہے. اور سمجھ آ جائے گی ان کو, جنہوں نے بھی اللہ کی مخلوق پہ ظلم کیا ہے نا, اب وہ بھگتنے کے لیے تیاری پکڑیں. ٹھیک ہے. آپ نے کہا تھا کہ 2026 جو ہے نا 1 نمبر کا سال ہے, اور 1 نمبر کا سال ظالم حکمرانوں کے لیے وہ نہیں. اب ویسا ہی ہو رہا ہے, ظالم حکمرانوں کے لیے مشکل وقت ہے. جنہوں نے ظلم کیا نا کسی بھی حوالے سے اللہ کی مخلوق پہ, انسانیت پہ, اب وہ مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے تیاری پکڑیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ذائچے میں اگر ہم دیکھتے ہیں نا, تو ایک اور بڑی عجیب بات ہوئی ہے. راہو ٹرانزٹ کا مرکری, سن, اور اس کے علاوہ جو مارس ہے جو آتشی سیارہ ہے, یہ بیٹھے ہوئے سارے پانی والے برج میں. ٹھیک ہے, پائسس جو ہے اٹس واٹر سائن, جی سر, بینگ گورن بائی کیا اس کو کہتے ہیں, جوپیٹر. تو یہ چیز بھی ایک نیگیٹیوٹی میں جاتی ہے. اس نے 45 ڈیز سٹے کرنا ہے یہاں پہ مارس نے, اچھا, اس میں پائسس میں. تو اب پانیوں میں آگ لگتی دیکھیں گے آپ, لگ بھی رہی ہے. یہ وہ والا سینیریو کریٹ ہو گیا نا کہ. اور پھر دوسرا یہ کہ حکومتیں جو ہیں دنیا میں
सूरज बैठा हुआ पाइसेस में, वाटर साइन में, हुकूमतें जो हैं वो डामाडोल होने वाली हैं, बहुत सारी डामाडोल हो भी रही हैं। आपने देखा है अमेरिका की जो गवर्नमेंट है बिल्कुल किस तरीके से वो अब फुसफुसे दावे, फुसफुसी धमकियां, इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। मैं ये नहीं होने दूंगा, मैं वो नहीं होने दूंगा, अंदर अपने दम खम नहीं। बिल्कुल लोग अपने जो हैं वो मतलब क्या कहना चाहिए, लफ्ज़ बड़ा ही है, मगर ये लोग पसंद नहीं कर रहे। ठीक है, फिर दूसरी बात ये है कि राहु जो है वो बढ़ा रहा है, मैग्नीफाई कर रहा है पानी वाले मामला को, ये बढ़ते जाएंगे। बिल्कुल अच्छा, ठीक है। जायचा तो ये बताता है। फिर खुश्की के ऊपर देखते हैं अगर आप, तो जो सैटर्न है बिल्कुल ये बैठा है एरीज के अंदर। अब इसमें ये अंडरग्राउंड जो चीज़ें हैं जैसे धातें वगैरह हैं, इनकी कीमतें बढ़ती जाएंगी। ठीक है, इनको जो है ये नहीं ताकत मिलती जाएगी। सैटर्न जो है ये कंजंक्ट है नेपच्यून के साथ, ये यहाँ पे प्लानिंग्स इस तरह की होंगी क्योंकि राहु और केतु के एंगल्स भी लगे हुए हैं, इनको दिखाया कुछ जाएगा और होगा कुछ। जैसे ठीक है। आप ये देखें कि सऊदी अरब में जो मामलात हो रहे हैं उसमें ईरान का एक हद तक तो अमल दखल है, बिल्कुल बाकी सऊदी अरब को बहुत हद तक जायचा यही बताता है कि धोखाधड़ी जो है उन्हीं की तरफ से मिल रही है जिन पे इन्होंने भरोसा किया, मुसलमानों को लड़वाने की साजिश। ठीक है, हमारा महवर मरकज खाना काबा है ना, बिल्कुल वहाँ पे तो ये उसको अपनी तरफ से जो दुश्मनान हैं वो लड़वा रहे हैं मुसलमानों ठीक को है। आपस में। तो ये चीज़ जो है ये परेशान कौन है। ईरान अगर कुछ करता है तो वो मानता है, मगर ये कुछ ईरान ने नहीं किया हाँ जो नहीं, सऊदी वाले, उस पर वो कैसे जायचे मानेगा के फिर। हिसाब से मैं कह सकता हूँ, मैं कोई जंग का एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, मगर ये है कि जायचा जो है, मैं इसका भी एक्सपर्ट नहीं, मैंने तो कभी दावा भी नहीं किया, जो मुझे समझ आती है वो मैं बता देता हूँ। मुझे ये लगता है कि धोखा जो है ना वो मुसलमानों को एक बड़े लेवल पे अभी एक तो मिल रहा है, और एक अभी कुछ अमेरिका की रियासतों में आप देख सकते हैं, मैंने आपके साथ पिछली वीडियो में भी ये बात की थी, ये अब चीज़ जायचे के हिसाब से हो सकती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं। ठीक है। अच्छा सर, अगर मैं सिर्फ ईरान का जायचा अगर डिस्कस करें तो ईरान इस जंग को कितनी देर तक इस पर सरवाइव कर सकता है, और क्या ये अमेरिका को भगाने में या इसराइल को भगाने में कामयाब हो जाएगा इन द एंड? अमेरिका ने सरेंडर करना ही, अमेरिका भी देखिएगा कुछ दिनों में ना जान बचाएगा, अपनी जान छुड़ाएगा कि यार मेरी जान छोड़ो, मैं नहीं आता इस चीज़ में। ठीक है, ठीक है। और जो जिस मुल्क ने, इसराइल ने इसको शह दी और ये लग गया उसके पीछे। आप ये देखें बेंजामिन नेतन्याहू जो है कितने अरसे से मुख्तलिफ जो प्रेसिडेंट्स आते रहे हैं अमेरिका के, कोशिश करता रहा कि यार मान जाएं, किसी तरीके से नहीं माने। ये जो है जिसका अपना ही जायचा कमज़ोर है, डोनाल्ड ट्रंप, ये आ गया उसके कहने के अंदर, इसका सन भी वीक है, अफ्लिक्टेड है इसका सन, और दूसरा ये है कि स्कैंडल्स की जद में है, इस वक्त जान पे बनी हुई है इसके इस टाइम पे, वैसे भी और वैसे भी इसको अपनी सिक्योरिटी का बहुत ज़्यादा ख्याल करना चाहिए, अपनी हेल्थ के इश्यूज इसके जो है ये अराइज हो सकते हैं एकदम। जी जी सर, वो जान को खतरा है, वो बार बार सारे मैं पादरी आपसे, बुला लिए हैं उन्होंने हाँ पास, सारे बिल्कुल उन्होंने इकट्ठे दम दरूद करने के हैं। लिए। हाँ ये जी अच्छी चीज़ है कि हर इंसान जो है ना उसका यकीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ पे होना चाहिए, चाहे वो किसी भी दीन से हो, मसलक से हो, सबके दिल के अंदर ये पता होता है कि वो वही है। ठीक है, बिल्कुल उसको बिल्कुल नाम आप कोई भी दे दें, है वो अल्लाह। बिल्कुल। अच्छा, अब वो एक ना चीज़ होती है कि जब इंसान फंस जाता है ना तो फिर एंड पे उसको अल्लाह याद आता है, बिल्कुल ऐसा ही है। और कई बार ऐसे होता है कि फिर उस वक्त ऐसे इंसानों के लिए तौबा के दरवाजे बंद हो जाते हैं। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहमान है, रहीम है, करीम है, गफूर है, ठीक है, हर बात जो है वो सही है, अपने अपनी मखलूक से प्यार करता है, मगर जाहिर है कि फिर एक लिमिट जब आप क्रॉस कर जाते हैं ना तो फिर कुदरत अपने दरवाजे बंद कर लेती है। बहुत सारे जो लोग हैं ना, ये 2026 की हम बात करते हैं ना, तो बहुत सारे ममालिक जो हैं अब कुदरत ने रीस्टार्ट का बटन तो दबा दिया, बिल्कुल ये इस तो पर होना हम ही है वीडियो ना। भी कर चुके हैं। हाँ हम जी बिल्कुल पिछले साल भी हमने की, बिल्कुल। अभी भी बात कर रहे हैं। तो ये वो लोग
جو ظالم ہیں کسی بھی حوالے سے اپنی عیاشیوں میں اپنے جو ہے ان میں پڑے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ جناب وہ ظلم بھی کریں، ان کی تعریف بھی ہو. تو ایسے لوگوں کے لیے ٹائم جو ہے ناؤ اٹس آلموسٹ اپ. یعنی کہ اب ایران ان کو مزید ٹف ٹائم دے گا. ہاں ایران ان کو میں دیکھ بھی رہا ہوں، سن بھی رہا ہوں، 20 سال سے یہ تیاری کر رہے تھے. خامنہ ای صاحب کو شہید کر کے میرا خیال ہے انہوں نے ایران کو اکٹھا کر دیا. ہاں بالکل ٹھیک ہے نا، جو بٹے ہوئے تھے کچھ دن پہلے تک، ہاں اب آپ دیکھ رہے ہیں کیسے ڈیمونسٹریشن ہو رہی ہیں. بالکل. تو یہ ہے کہ اس طرح کے معاملات ہی ہیں ابھی دنیا میں، کہ جو ری سٹارٹ کا بٹن ہے نا، اس میں بہت ساری چیزیں نئے سرے سے آپ کو ریڈی ہوتی نظر آئیں گی بہت سارے ممالک میں. ابھی تو شروع ہوا ہے کام، دیکھیں آگے. اچھا سر، یہ آگ آہستہ آہستہ پوری دنیا کو لپیٹ میں لے رہی ہے. کون کون سے ممالک محفوظ ہیں اور کن پر زیادہ یہ ٹف ٹائم دے گا؟ ابھی آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور یہ سائٹس جو ہے نا یہ تھوڑی ٹھیک ہیں، انڈونیشیا، ملیشیا. مگر یہ ہے کہ یہ ابھی ایک تھوڑا سا کیا کہتے ہیں کہ وہ رکے گا کام، ٹھیک ہے، پھر شروع ہو جائے گا، پھر نئے طریقے سے شروع ہو جائے گا، پھر رکے گا، پھر شروع ہو جائے گا. یہ جون تک ایسے ہی چلے گا. اچھا جون تک نا بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گی. بلکہ آپ یہ جو مارچ کا مہینہ چل رہا ہے اس میں اپریل، یہ 45 دن جو ہے نا اس کے مارس کے پانی میں اور ڈگریز جو طے کر رہے ہیں نیپچون اور سیٹرن ایریز میں، یہ اصل کام ہے. اور پھر راس الغول جو ہے وہ سب کے اوپر جو ہے یہ بیٹھا ہوا، یہ سارے اپنے شیڈز جو ہیں نا نیگیٹیوٹی کے وہ دے رہا ہے. ابھی جو چیزیں ہیں نا وہ کچھ چیزیں سمجھ بھی نہیں آئی. دیکھیں بجلی، پانی، بالکل گیس، پیٹرول، انٹرنیٹ، ان سب میں کہیں نہ کہیں آپ آنے والے ان 45 ڈیز میں رکاوٹیں دیکھتے جائیں گے. اچھا، یعنی کہ یہ چیزیں بحران کا شکار ہوں گی. بالکل. تو سر آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسا ٹائم آ گیا کہ اناج اکٹھا کر لیا جائے؟ بات آپ کو یاد آ گئی ہے، مجھے بتایا آپ کس کا بات پہ اور آپ ہنسے ہیں. بہرحال دیکھیے میری بات سنیں، رزق جو ہے نا، رزق بالکل وہ اللہ رب العزت نے جب تک ہم نے زندہ رہنا نا بالکل اس نے پہنچانا ہی پہنچانا ہے. ٹھیک ہے. پتہ نہیں وہ کیا بات تھی، حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے ریلیٹڈ ہے کہ جی کسی نے سوال کیا کہ اگر یہ کمرہ ہے اس کو میں ہر طرف سے بند کر لوں تو پھر مجھے رزق کہاں سے آئے گا؟ آپ تو کہتے ہیں نا کہ رزق تو پہنچتا ہے. رزق کا وعدہ تو اللہ نے حضرت کیا. علی کرم اللہ وجہہ نے قربان جائیں انہوں نے کیا آنسر کیا، انہوں نے کہا کہ جیسے تمہاری موت آ جائے گی نا ویسے رزق بھی آ جاتا ہے. تو انسان کا پیچھا جیسے موت کرتی ہے رزق بھی ویسے ہی کرتا ہے. تو بے توکلی کی باتیں، جی اناج اکٹھا کر لو، راشن اکٹھا کر لو، ٹھیک ہے. حج پہ جاتے ہیں تو آپ نے کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں بس اتنے دن تک جو ہے جو ممکنہ دن لگتے ہیں وہ اتنے دن آپ کا کر لیں سوٹ. مگر یہ ہے کہ ذخیرہ اندوزی جو ہے نا وہ شروع ہو جاتی ہے بہت ساری جگہوں پہ. تو یہ ہے کہ توکل رکھیں اللہ تعالیٰ کے اوپر، جس نے جب تک زندگی دی ہے اس نے رزق بھی دینا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر، ٹرمپ کہتا ہے کہ جی ایران غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈال لے تو معاہدہ ہوگا ورنہ نہیں. ایسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں میری انوکھا بات لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند، بس آپ نے جواب خود ہی دے دیا ہے نا. دیکھیں نا، پہلے تمہارا جو ہے وہ پریسٹیج، آنر، تمہاری کریڈیبلٹی وہ سٹیک پہ لگ گئی. کوسچن مارک اس کے اوپر بڑے بڑے کھڑے ہو گئے ہیں. تمہارے اندر سے تمہارے اپنے لوگ جو ہیں بالکل تمہارے خلاف بول رہے ہیں. تو تم اب کیا مطلب وہ ہے کہ ٹمک ٹوئیاں ہی مارنے والی بات ہے نا. اپنے خام خواہ کی وہ جو ہے دہشت وہ بنانے کی کوشش ہے. کوئی نہیں لفٹ کروا رہا اس کو اس ٹائم پہ. بہت شکریہ سر. آپ کا بھی بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب نے ایران، اسرائیل، امریکہ کے حوالے سے جو ریڈنگ تھی وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کی. اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. السلام علیکم.